बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अब मैं तहरीर पढ़ रहा हूँ। एक बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, तमाम पाकिस्तान, बांग्लादेश, हिंदुस्तान सबसे अच्छे बुजुर्गों में नाम है उनका शुमार है। उनका नाम है हज़रत मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी दामद बरकातुहू आलिया। ये पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं। बहुत इल्म है माशाल्लाह इनके पास, अच्छे उलमा में इनका शुमार होता है और तबाहुर इल्म है इनके पास। उनकी एक किताब है इस्लाही खुतबात है, तमाम मवाद है उसमें, तमाम बुजुर्गों के हैं, हकायतें हैं देवबंद के बुजुर्गों की जो सल्फ सवालीन गुजरे हैं, हज़रत थानवी रहमतुल्लाह के क़िस्से हैं, मवाज़ हैं और बड़े बड़े बुजुर्गों के हज़रत मौलाना मसीहुल्लाह साहब रहमतुल्लाह के बारे में भी हकायतें हैं इस किताब में। 22 जिल्दों में है। समझ में आई? उसकी तहरीर पढ़ रहा हूँ, देखिएगा क्या लिखा है। हम किताबें पढ़ते ही नहीं। जिसने शेख ने कह दिया ये किताब पढ़ो तो पढ़ना है, पहले शेख को तो देख लो, शेख कौन सा है, शेख क्या है, समझा नहीं, शेख के कहने पे चल रहा है। अलमाज़ल्ला, हमारी इसलाह हो जाए अल्लाह ताला मरने से पहले। फरमाया उन्होंने, बिदत की सबसे बड़ी ख़राबी ये है कि आदमी खुद दीन का मौजिद बन जाता है, यानी ईजाद करने वाला। हालांकि दीन का मौजिद सिर्फ अल्लाह ताला है। दीन का मौजिद कौन है? ईजाद करने वाले अल्लाह ताला। और बिदत करने वाला दर पर्दा इस बात का दावा करता है कि जो मैं कहूँ वो दीन है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा दीन को जानता हूँ, यानी अल्लाह के रसूल से ज़्यादा दीन को जानता हूँ, अपने तरीके से दीन को चला रहा हूँ। वो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन से बढ़कर मैं दीनदार हूँ। ये शरीयत की इत्तिबा नहीं है बल्कि अपनी ख्वाहिश नफ्स की इत्तिबा है। क्या कि फरमान क्या है अल्लाह तबारक ताला का कि जो मेरी इताअत है वो मेरे रसूल की इताअत है, यानी मेरे रसूल हुज़ूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तुम्हें दीन दें उस पर इत्तिबा करो। उसके बाद कौन से दीन कहाँ से मिलेगा? खुलफा राशिदीन से। खुलफा राशिदीन कौन? जो चारों साहबी हैं हुज़ूर अक़दस सलाम के, उनसे दीन मिलेगा। उसके अलावा जो दीन लेके चलोगे सब बेकार, सब लघु, सब बेहुदा है, जो दीन नहीं है। बल्कि आप दीन का काम करेंगे, बिल्कुल नेकी का काम करेंगे, लेकिन वो शरीयत से हट के है तो वो उस पर मुआखिज़ा हो जाएगा, बिदत बन जाएगी वो। और उसकी तहरीर पढ़िए, वो कितनी अच्छी बात लिखी है। हम क्या समझते हैं और तहरीर में क्या लिखा है, ज़रा समात फरमाएं। इसलिए देख के पढ़ रहा हूँ मैं, अपनी कोई वाज नहीं कह रहा कि आप सोचें जी ऐसे ही बोल रहा है। लल्लन टाप होता है ना एक लफ्ज़, ऐसे ही बोल रहा है। देखिए किताब की तहरीर है, कोई अगर तस्दीक भी करे तो किताब में देख ले, इस पेज पे बता दूंगा, मुझे फ़ोन करके बात कर सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लफ्ज़ जब्बार, लफ्ज़ जाबिर और जब्बार के मायने, यानी अल्लाह तबारक ताला का सिफाती नाम है ना जब्बार। उसके लोग क्या समझते हैं ये बड़ा कहर करने वाला है। देखो उसका मायना लिखे हैं। ये हदीस हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, अनुमा से मरवी है। यह हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मख़सूस सहाबा कराम में से हैं और अंसारी साहबी हैं, मदीना तैयबा के रहने वाले थे। इनका नाम जाबिर है। यानी लोगों को शुबा होता है कि जाबिर तो जालिम आदमी को कहते हैं। अल्लाह ताला का सिफाती नाम है जाबिर, जब्बार जिससे निकला है। तो भाई इन साहबी का नाम जाबिर कैसे रख दिया गया? और अल्लाह ताला के नाम है ग्रामी जब्बार के बारे में यही शुबा होता है। इसलिए अल्लाह ताला के 99 अस्माए हुस्ना में से एक नाम जब्बार भी है। अल्लाह तबारक ताला के नाम 99 हैं सिफाती, जिसमें से एक नाम जब्बार भी है। और उर्दू में जब्बार के मायने हैं बहुत जुल्म करने वाला। जब्बार के मायने हैं बहुत जुल्म करने वाला, यानी अल्लाह ताला अपना नाम ये रखेंगे कि मैं बहुत जुल्म करने वाला हूँ। सोचिएगा। इसलिए आम तौर पर लोगों को ये शुबा होता है कि अल्लाह ताला के लिए जब्बार का लफ्ज़ कैसे इस्तेमाल किया गया। इस शुबे का जवाब ये है कि अरबी ज़बान में जाबिर के वो मायने नहीं हैं, यानी अरबी ज़बान में जाबिर के मायने अलग हैं जो उर्दू में हैं। उर्दू में जाबिर के मायने जालिम के आते हैं, लेकिन अरबी में जाबिर कहते हैं टूटी हुई चीज़ को जोड़ने वाला। समझ में आई बात? टूटी हुई चीज़ को जोड़ने वाला, टूटी हड्डी को जोड़ने को जबर कहते हैं, और जो शख्स टूटी हड्डी को जोड़े इसको जाबिर कहते हैं। समझ में आई बात? ज़हन नशी करिएगा। तो जाबिर के मायने हुए टूटी हुई चीज़ को जोड़ने वाला, और ये कोई गलत मायने नहीं है बल्कि बहुत अच्छे मायने हैं। इस तरह जब्बार के मायने हुए बहुत ज़्यादा टूटी हुई चीज़ों को जोड़ने वाला। तो अल्लाह ताला का जो नाम जब्बार है उसके मायने माज अल्लाह जुल्म करने वाले या अजाब देने वाले के नहीं हैं, बल्कि इसके मायने ये हुए कि जो चीज़ टूट गई हो उसको अल्लाह ताला जोड़ने वाले हैं। समझ में आई बात? ज़हन नशी कर लीजिए। टूटी हुई हड्डी जोड़ने वाले ज़ात सिर्फ एक ही है। टूटी हुई हड्डी जोड़ने वाले की सिर्फ ज़ात एक ही है। इसलिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बहुत सी दुआएं तलकीन फरमाई हैं, उनमें से एक में अल्लाह तबारक ताला के नाम को उस नाम से पुकारा गया है, या जाबिरिल अज़ीमिल कसीर, ये टूटी हुई हड्डी को जोड़ने वाले। ये इस नाम से ख़ास तौर पर इसलिए पुकारा कि दुनिया के तमाम अत्तबा यानी हकीम
معالج اور ڈاکٹر اس بات پر متفق ہیں اگر ہڈی ٹوٹ جائے تو کوئی دوا اور کوئی علاج ایسا نہیں ہے جو اس کو جوڑ سکے۔ انسان کا کام صرف اتنا ہے کہ وہ ٹوٹی ہوئی ہڈی کو اس کی صحیح پوزیشن پر رکھ دے، لیکن کوئی مرہم، کوئی لوشن، کوئی دوا، کوئی معجون ایسی نہیں جو ٹوٹی ہوئی ہڈی پر لگا دی جائے اور وہ جڑ جاوے۔ جوڑنے والی ذات صرف وہی ہے۔ اس معنی میں اللہ تعالیٰ کو جبار کہا جاتا ہے، نہ کہ اس معنی میں جیسا کہ لوگ سمجھتے ہیں۔ اب دوسرا لفظ دیکھیے گا، لفظ قہار کے معنی ہیں، یعنی جبار اور قہار دونوں صفاتی نام ہیں۔ ہم کیا سوچتے ہیں جبار کو اور قہار کو کس معنوں میں لیتے ہیں، سنیے گا۔ اس طرح باری تعالیٰ کے اسماء الحسنی میں سے ایک نام قہار ہے۔ اردو کی اصطلاح میں اردو کے معنوں میں قہار اس کو کہتے ہیں جو لوگوں پر بہت قہر کرے، ظلم کرے، قہر کرے، غصہ کرے اور لوگوں کو بہت تکلیف پہنچاوے۔ لیکن باری تعالیٰ کے اسماء گرامی میں جو لفظ قہار ہے وہ عربی زبان والا قہار ہے، یعنی جو اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے نا، وہ اردو کا نام نہیں ہے۔ یعنی اردو کے معنی ہے قہر کرنے والے، یعنی بہت زیادہ تکلیف پہنچانے والے۔ اور اردو زبان کا نہیں ہے، یہ اردو زبان کا لفظ نہیں ہے بلکہ عربی کا ہے، اور عربی زبان میں قہار کے معنی ہے غلبہ پانے والا۔ عربی زبان میں قہار کے معنی ہے غلبہ پانے والا، غالب، جو ہر چیز پر غالب ہو، اس کو قہار کہتے ہیں۔ یعنی وہ ذات جس کے سامنے ہر چیز مغلوب ہے، وہ سب پر غالب ہے۔ سمجھ میں آئی؟ قہار کے معنی کیا ہے؟ غالب آنے والا، ہر چیز پہ غالب، یعنی وہ ذات ہر چیز پر غالب ہے، تمام چیزیں مخلوق اس کے مغلوب ہیں، ہاری ہوئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا کوئی نام عذاب پر دلالت نہیں کرتا، کوئی بھی نام اللہ تعالیٰ کا عذاب پر دلالت نہیں کرتا، بلکہ باری تعالیٰ کے اسماء الحسنی میں کوئی ایسا نام نہیں ہے جو عذاب پر دلالت کرتا ہو۔ سارے اسماء گرامی یا رحمت پر دلالت کرتے ہیں، یا ربوبیت پر دلالت کرتے ہیں، یا قدرت پر دلالت کرتے ہیں، لیکن جہاں تک مجھے یاد ہے اسماء الحسنی میں سے کوئی نام ایسا نہیں ہے جو عذاب پر دلالت کرنے والا ہو۔ اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی اصل صفت رحمت کی ہے، رحیم کی ہے، رحمان کی ہے۔ وہ اپنے بندوں پر رحیم ہے اور رحمان ہے، کریم ہے۔ ہاں، جب بندے حد سے گزر جائیں تو پھر بے شک اس کا غضب بھی نازل ہوتا ہے، اس کا عذاب بھی برحق ہے، جیسے کہ قرآن کریم کی بہت سی آیات میں بیان ہوا ہے۔ لیکن باری تعالیٰ کی جو صفات بیان کی گئی ہیں اور جو اسماء الحسنی سے موسوم ہیں، اس میں عذاب کا ذکر صراحتاً موجود نہیں ہے۔ سمجھ میں آئی؟ اللہ کی ذات تو صرف کیا ہے؟ رحیم، کریم، رحمان، رحم کرنے والے، اور کیا جو ہے بڑا کریم ہے۔ لیکن صفات عذاب اور مطلب قہار اور جبار کی نہیں ہے۔ یہ سب نام اردو کے ہیں، اردو کا مطلب یہ صحیح نہیں ہے بلکہ عربی کا لفظ ہے یہ قہار اور جبار۔ سمجھ میں آئی بات؟ ہم بار بار لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جبار بھی ہیں، قہار بھی ہیں، توبہ توبہ، بلکہ اللہ کی ذات جو ہے صرف رحیم و کریم ہی ہے۔ کوئی ایسا نام نہیں ہے موسوم جس سے آپ کوئی لفظ غلط لے لیں۔ سمجھ میں آئی؟ اللہ تعالیٰ تو بڑے کریم ہے۔ مثال کے طور پر ہر ماں اپنے بچے سے محبت کرتی ہے، ہر ماں باپ ہیں۔ اگر بچہ غلط ہو جائے، غلط راستے پہ چلا جائے، یا لڑکی غلط راستے پہ چلا جائے، کوئی بھی لڑکی بگڑ جائے، بگڑنے کے بعد غائب ہو جائے 2-3 سال، پھر پتہ چلے وہ کوٹے پہ بیٹھی ہوئی، کوئی ماں باپ اس کو گھر پہ لے آئیں گے؟ کبھی نہیں لائیں گے۔ اس کا مطلب ہے 3-4 سال کو کوٹے پہ بیٹھی رہی تو کس دور سے گزری ہوگی؟ اگر گھر میں آ گئی تو گھر کے تمام معاشرے کو خراب کر دے گی، تمام اور بہنوں کو خراب کر دے گی۔ تو کوئی ماں باپ نہیں چاہیں گے کہ وہ گھر پہ آئے۔ سمجھ میں آئی بات؟ وہ اپنی تقدیر خود لکھ دی ان نے، اپنے عذاب خود لے لیا ان نے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ عذاب نہیں دیتے، بلکہ ہم خود اپنے اوپر عذاب مرمت کرتے ہیں اور اس کو اس کی شکل دیتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس پر ذہن نشی کرے اور ہمیں اس پہ توفیق آردانی سے نوازے عمل پیرا ہونے کی۔ کتاب صحیح پڑھیں گے تو صحیح علم حاصل ہوگا، علم حاصل نہیں ہوگا ایک ہی کتاب میں ڈوبے رہو، توبہ دوسرے کو اور تلقین کرو، صاحب تم بیٹھتے نہیں یہاں پہ، توبہ علم پتہ نہیں چل رہا ہے، بس بھیڑ چال چل رہا ہے، سب بھیڑ چال۔ الماذ اللہ، اللہ تعالیٰ توبہ کر لے، توفیق آردانی سے نوازے، مرنے سے پہلے جلدی آنکھ کھل جائے تو بہتر ہے۔ آمین ثم آمین۔